शुगर के मरीजों के लिए खुशखबरी। शुगर के वो मरीज जो जगह जगह से इलाज करवा कर तंग आ चुके हैं, वो एक दफा हमसे राबिता करें और अपने लबलबे का मुकम्मल इलाज करवाएं। अब आपको हाथ या पाँव की उंगलियां कटवाने की जरूरत नहीं। डाया डॉक्टर कोर्स लबलबे के इफाल को ठीक करके इंसुलिन एज पैदा करता है। डाया डॉक्टर कोर्स खराब खून और हाथ पाँव के वर्म को ठीक करता है। डाया डॉक्टर कोर्स शुगर की वजह से होने वाली हर तरह की कमजोरी ठीक करके सेहतमंद बनाता है और इंसुलिन पैदा करता है। डाया डॉक्टर कोर्स इमराज़े मैदा, मर्दाना कमजोरी, जोड़ों का दर्द, जर्द रंगत, बार बार पेशाब का आना और जल्दी इमराज का मुकम्मल खात्मा करता है। लबलबे का इलाज खालिश जड़ी बूटियों से ही मुमकिन है। इंशाअल्लाह इस दवा से आप मायूस नहीं होंगे। डाया डॉक्टर की कीमत 4500 है, लेकिन कॉल करने पर आपको ये मेडिसिन मिलेगी सिर्फ 3500 रुपए में। तो अभी कॉल करें और डाया डॉक्टर घर मंगवाएं। घर बैठे मेडिसिन मंगवाने के लिए इन नंबर्स पर राब्ता करें। डाया डॉक्टर 100% जर्मन प्रोडक्ट। बल्कि डायबिटीज़ होती किस वजह से, मैं आपको उसके बारे में थोड़ा सा बता दूं। हमारी कार्बोहाइड्रेट इनटेक अगर हमारी बॉडी की रिक्वायरमेंट से ज़्यादा है तो फिर होता क्या है। देखिए, जब भी हम खाना खाते हैं, रोटी में कार्बोहाइड्रेट्स हैं, चावल में कार्बोहाइड्रेट्स हैं, शुगर में कार्बोहाइड्रेट्स हैं, मीठी जितनी भी चीज़ें, फलों में कार्बोहाइड्रेट्स हैं। तो अभी हम जब कार्बोहाइड्रेट्स खा रहे होते हैं तो कार्बोहाइड्रेट्स ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाती है, जिस तरह से प्रोटीन अमीनो एसिड में कन्वर्ट होता है, फैट्स लिपिड में कन्वर्ट होती हैं। अब ये कार्बोहाइड्रेट सब ग्लूकोज में इनका सब एंड रिजल्ट, सुक्रोज हो, फ्रक्टोज हो, को भी शुगर हो, चाहे रोटी की शक्ल में अनाज हो, सबको कार्बोहाइड्रेट में कन्वर्ट होना है ग्लूकोज में। अब ग्लूकोज में कन्वर्ट हो गई, ग्लूकोज स्पाइक बढ़ जाती है बॉडी में, नॉर्मल 80 to 120 है, वो बढ़ जाती है। तो अब क्या होता है कि इंसुलिन क्या करती है कि उसको मैनेज करने के लिए इस ग्लूकोज को, इसका यूटिलाइजेशन ये है कि ये ग्लूकोज मसल सेल में चली जाए। अच्छा, मसल इसकी लैंग्वेज, ये ग्लूकोज का अगर ग्लूकोज जाएगी डायरेक्ट सेल्स तो वो उसको वेलकम नहीं करते हैं। मसल समझते हैं इंसुलिन की लैंग्वेज, तो उसके ऊपर इंसुलिन सेक्रेशन फॉर्म हो जाता है। जब इंसुलिन सेक्रेट होती है तो ये मसल के जो सेल्स हैं उनके लॉक को ऊपर खुलवाती है, फिर ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स उसके अंदर एंटर हो जाते हैं। इस तरह से हमारे सेल्स इस ग्लूकोज का इन द फॉर्म ऑफ एनर्जी, जो एटीपी है माइटोकॉन्ड्रिया के थ्रू, ये हमारी बॉडी को इसको इस्तेमाल कर लेते हैं और हमारी बॉडी को एनर्जी मिलती है, विच इज़ फाइन। लेकिन कभी कभी क्या होता है कि हम ज़्यादा मकदार में खा रहे हैं कार्बोहाइड्रेट, जितनी हमारी बॉडी को ज़रूरत है उससे ज़्यादा, ओवरलोडिंग। तो फिर क्या होता है कि बार बार इंसुलिन का सिक्रेशन हो रहा है, बार बार उसको दरवाज़ा खोलवा रही है। यानी अगर मिसाल के तौर पर आपका दरवाज़ा एक बार कोई नॉक करे, आप खोल देंगे, 2 बार नॉक करें, अब बार बार आपको परेशान कर, फिर आप जो है ना फिर कहेंगे भाई हम इनसेंसिटिव हो जाएंगे, वो नॉक करने तो मैं नहीं खोलता। इसी तरह से फिर ये सेल्स इनसेंसिटिव हो जाते हैं इंसुलिन, जिसको कहते हैं इंसुलिन इनसेंसिटिविटी हो गई है। यानी अब सेंसिटिव नहीं रही है कि उसको वो खुलवाए, तो फिर क्या होता है, ब्लड शुगर ऊपर बढ़ने लगती है, अंदर नहीं जाती। कभी कभी ग्लूकोज ओवरलोडिंग हो जाती है, सेल्स के अंदर इतनी ग्लूकोज ऑलरेडी मौजूद है, वो किधर उसकी जगह नहीं है उसको एकोमोडेट करने के लिए, फिर इनसेंसिटिव सुनती नहीं। तो अब क्या होता है कि इंसुलिन के पास एक और फॉल बैक प्रोग्राम है। यानी अल्लाह सुब्हानहू ने कितनी हमें यानी चीज़ें यानी मैक्सिमम दिए हैं कि इसको हम अभी भी हम अपनी बॉडी को सही करना चाहें सही कर सकते हैं। तो उसका एक फॉल बैक प्रोग्राम इंसुलिन का क्या है कि वो इस एक्स्ट्रा, अब जो ग्लूकोज है, क्योंकि ब्लड शुगर बढ़ रही है, अगर शुगर बढ़ जाती है, ग्लूकोज बढ़ जाती है सिस्टेमिक सर्कुलेशन में, तो डेंजरस है ब्रेन के लिए, हाइपरग्लाइसीमिया हो जाता है, कोमा में जा सकता है। तो उसको मैनेज करने के लिए क्या करती है इंसुलिन कि इस जो एक्स्ट्रा ग्लूकोज है उसको फैट में कन्वर्ट करना शुरू कर देती है, ट्राइग्लिसराइड में कन्वर्ट शुरू कर देती है, फिर स्टोर हो जाती है। तो इससे क्या होता है कि ब्लड शुगर तो मेंटेन हो जाती है, लेकिन हमारी फैट बढ़ती जाती है, इसलिए फिर टमी पर फैट, बॉडी में फैट, मोटे हम होते जाते हैं। बाज़ औक़ात हमारे पास पेशेंट आते हैं, हम उनसे कहते हैं भाई आप ग्लूकोज को कंट्रोल, कार्बोहाइड्रेट्स को कंट्रोल करें। वो कहते हैं नहीं सर, मैंने तो चेक किया, शुगर बिल्कुल मेरी ठीक आती है। तो जाहिर सी बात है, क्योंकि आपके इंसुलिन मौजूद है और एक्टिव इंसुलिन है, माशाल्लाह काम कर रही है, तो अभी तो मेंटेन करेगी ब्लड शुगर को। लेकिन इसके पीछे आप क्या कॉस्ट पे कर रहे हैं उसकी तरफ हम ध्यान नहीं देते कि हम जो एक्स्ट्रा कार्ब्स ले रहे हैं वो हमारे जिस्म में स्टोर हो रही है इन द फॉर्म ऑफ फैट, हमारे पर हमें ओबेसिटी बढ़ती जाती है। अब जब ये, अब इसके और बहुत सारी पूरी एक यानी बुक ऑफ प्रॉब्लम्स इसके साथ होती हैं। लेकिन जब भी कभी इंसुलिन बढ़ती है
ये याद रखिए, यानी इंसुलिन को लोएस्ट पॉसिबल नंबर पर रखना है ना। जब इंसुलिन बढ़ती, एक नियामत है इंसुलिन, लेकिन जब हम इंसुलिन को ज़्यादा स्पाइक करना शुरू कर देते हैं उसके पर साइड इफ़ेक्ट्स, यानी इंसुलिन इन्फ्लामेटरी हार्मोन है, यानी इन्फ्लामेशन होती है, अब इंसुलिन निकलता है। फिर क्या होता है, जब स्टोर फैट होती रहती है, आपकी फैट बढ़ती जाती है, फिर इंसुलिन की वजह से क्या होता है, एस्ट्रोजन हार्मोन ज़्यादा निकलना शुरू होता है ना, जो कि फीमेल हार्मोन है। बेसिकली जो स्ट्रक्चर हमारा फीमेल टाइप का होता जाता है ना। फिर दूसरा क्या होता है, जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन है वो इफेक्ट होता है, वो कम हो जाता है। फिर हमारे जिस्म में कोई अगर चोट लग जाए तो देर में हील होती है ना। ये सब इन्फ्लामेटरी कंडीशंस की वजह होती है, साइटोकिन्स कम रिलीज होते हैं। तो दूसरे एथेरोस्क्लेरोसिस बढ़ती है इंसुलिन की वजह से, यानी आर्टीरियल प्लाक बढ़ता रहता है। तो बहुत सारी ऐसी कंडीशन होती हैं जो हम नहीं चाहते कि हों, इसी कहते हैं सिंड्रोम एक्स, ये सारी कंडीशन होती हैं। फिर ब्लड प्रेशर ही बढ़ने लगता है ना। तो ये सारी हम, इंसुलिन एक नेमत है, लेकिन इसको बिल्कुल मिनिमम पॉसिबल यानी लेवल को हमें रखने की कोशिश करनी है। ऐसे खाने खाएं जिससे कि इंसुलिन की ज़रूरत कम से कम पड़े, ये सबसे अच्छा एक सिनेरियो है। अच्छा, इसके साथ साथ एक और हार्मोन होता है, उसको कहते हैं लेप्टिन। लेप्टिन बिल्कुल अपोजिट हार्मोन है इंसुलिन के। और जब हम लेप्टिन जब हमारे जिस्म से रिलीज होता है तो उसमें क्या होता है, हम उसको कहते हैं स्टॉप ईटिंग हार्मोन। इंसुलिन को हम कहते हैं कीप ईटिंग हार्मोन, क्योंकि जैसे इंसुलिन रिलीज हुई तो वो फौरन बर्न करेगी ग्लूकोज को फैट में, आपको फिर भूख लगेगी तो फिर आप खाएंगे। इस तरह से और ज़्यादा खा रहे हैं, फिर वो कन्वर्जन हो रहा है। इस तरह से एक यानी एक मल्टीप्लिकेशन होता रहता है प्रॉब्लम्स का। लेकिन इसका आप यानी बरखिलाफ अगर आप लेप्टिन इस्तेमाल यानी ऐसे खाने खाते हैं जिससे लेप्टिन रिलीज हो, तो फिर क्या होता है, लेप्टिन को कहते हैं स्टॉप ईटिंग हार्मोन। वो सेटाइटी हार्मोन है ना। इंसुलिन एनाबॉलिक हार्मोन है, हंगर हार्मोन है। अच्छा, तो अब हमने खाना खाया, ऐसा खाया, इंसुलिन लेप्टिन किससे सेक्रेट होती है? लेप्टिन सेक्रेट होती है जबकि हम फैट खाते हैं या प्रोटीन खाते हैं, इससे हमारे जो लेप्टिन का सेक्रेशन होता है। और फिर लेप्टिन क्या करती है, ये कहती है भाई यू आर डन, यू फील सेटिएटेड, आप लगता है भाई खाने की ज़रूरत है, आप जल्दी खाने से माशाल्लाह कहते हैं भाई अब आई एम डन। तो दूसरा क्या करती है, फैट को बर्न करने पर लगा देती है, ये लेप्टिन काम करता है। और इंसुलिन क्या करती है कि ग्लूकोज को बर्न करके फैट और स्टोर होता है इस शक्ल में। तो ऑपोजिट बिल्कुल हमें ऐसे खाना खाएं जिससे लेप्टिन का सेक्रेशन ज़्यादा हो, ना कि यानी कि इंसुलिन का सेक्रेशन ज़्यादा हो। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हम आज चंद उन तल्ख हकीकतों से पर्दा उठाएंगे जिसके बारे में शायद आपको इल्म ना हो। शुगर क्या है? शुगर कैसे होती है? क्या यह कोई जेनेटिक बीमारी है? क्या इससे छुटकारा मुमकिन है? और ये मर्ज़ रोज़ बरोज़ क्यों बढ़ता जा रहा है? दोस्तों, आप ये सुनकर हैरान होंगे, आज से 30-40 साल पहले सिर्फ 3% लोग इस मर्ज़ में मुब्तला थे, और आज हर तीसरा आदमी इस मर्ज़ में मुब्तला है। शुगर का मर्ज़ उस वक्त पैदा होता है जब आपका लबलबा इंसुलिन बनाना बंद कर देता है। लबलबे के अंदर बीटा सेल्स होते हैं जो सही तौर पर काम नहीं करते। अमूमन डॉक्टर हजरात ये कहते हैं कि बीटा सेल्स एक दफ़ा डेड हो जाएं तो दोबारा नहीं बनते। हकीकत इसके बरअक्स है। कोई भी मुर्दा चीज़ आपके जिस्म में ज़्यादा देर नहीं रह सकती, और लबलबा कभी डेड नहीं होता बल्कि कमज़ोर हो जाता है। ज़रा सोचिए, बॉडी के सारे सेल्स दोबारा बनते रहते हैं। ब्लड सेल्स हर 3-4 माह में नए बनते हैं। स्किन सेल्स बनते ही रहते हैं, नाखून बनते हैं, बाल बनते हैं, और 11 साल बाद इंसान के तमाम सेल्स नए बनते हैं, यानी कि बीटा सेल्स भी दोबारा बनते हैं। बीटा सेल्स को रिचार्ज करने वाली वाहिद दवा है डायाडॉक्टर, जो बीटा सेल को रिचार्ज करती है और लबलबे को इस काबिल बनाती है कि वो खुद से इंसुलिन बना सके और आपको मसनूई तौर पर इंसुलिन लेने की ज़रूरत महसूस ना हो। नाज़रीन, आखिर वजह क्या है कि शुगर का मर्ज़ इतनी तेज़ी से बढ़ रहा है? हम आपको बताते हैं कि इस बीमारी के फैलने या तेज़ी से बढ़ने की वजूहात क्या हैं। हमारी खुराक। नाज़रीन, इसकी सबसे बड़ी वजह हमारी खुराक है, क्योंकि जो खुराक हम खा रहे हैं उसका फ़ायदा कम और नुकसान ज़्यादा है। और अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या शुगर का इलाज मुमकिन है?
جی ہاں، شوگر کے مریضوں کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ شوگر کے مرض کو ٹھیک کیا جا سکتا ہے۔ جرمنی کی ڈایا ڈاکٹر ایک نیچرل پروڈکٹ ہے جس میں مختلف ممالک کی ہربز شامل ہیں، جو سیدھا لبلبے پر فوکس کر کر بیٹا سیلز کو چارج کرتی ہیں اور انسولین ایچ بنانے کے قابل بھی بناتی ہیں۔ ناظرین، جرمنی کی ڈایا ڈاکٹر دنیا کی واحد دوائی ہے جو نہ صرف شوگر کو کنٹرول کرتی ہے بلکہ ڈایا ڈاکٹر شوگر کی وجہ سے ہونے والی بیماریوں کو بھی ٹھیک کرتی ہے، مثلاً پیشاب کا بار بار آنا، ہاتھ پاؤں کا سن ہو جانا، مردانہ کمزوری، نظر کی کمزوری، زرد رنگت اور زخم کا جلدی ٹھیک نہ ہونا۔ آئیے ناظرین، اب ہم آپ کی ان لوگوں سے ملاقات کرواتے ہیں جنہوں نے جرمنی کی ڈایا ڈاکٹر استعمال کی، اور دیکھتے ہیں اور سنتے ہیں کہ اس سے ان کو کیا فائدہ ہوا۔ السلام علیکم بھائی، اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کسی کو کوئی بیماری نہ لگائے، پر شوگر، اس سے تو اللہ معاف ہی کرے۔ اتنی بری بیماری، شوگر کچھ کھانے نہیں دیتی اور بندے کا چھوڑتی بھی کچھ نہیں۔ میں عرصہ 10 سال سے شوگر جیسے موذی مرض میں مبتلا ہوں۔ بس جوڑوں میں درد، پاؤں میں جلن، ہاتھوں کا سن ہونا، مردانہ کمزوری، میری نظر بھی کمزور ہو گئی ہے، کمر میں درد، کندھوں میں مسلسل درد رہنا، بس دل کرتا ہے کہ ایک ہی جگہ بیٹھا رہوں اور مجھے کوئی بلائے بھی نہیں۔ شوگر کی وجہ سے میں اپنی زندگی سے مایوس ہو گیا تھا، میرا جسم اندر سے بالکل کھوکھلا ہو گیا تھا۔ پھر میں نے ایک دن ٹی وی پر جرمنی کی ڈایا ڈاکٹر میڈیسن کا اشتہار سنا۔ میں نے ڈاکٹر صاحب کو فون کیا اور ان کے کہنے کے مطابق 4 ماہ تک میں نے جرمنی کی ڈایا ڈاکٹر دوائی استعمال کی، جس کی وجہ سے اب میری شوگر ختم ہو چکی ہے اور میری نظر بھی ٹھیک ہو گئی ہے۔ شکریہ ڈایا ڈاکٹر، تمہارا بہت بہت شکریہ۔ شوگر کے مریضوں کے لیے خوشخبری۔ شوگر کے وہ مریض جو جگہ جگہ سے علاج کروا کر تنگ آ چکے ہیں، وہ ایک دفعہ ہم سے رابطہ کریں اور اپنے لبلبے کا مکمل علاج کروائیں۔ اب آپ کو ہاتھ یا پاؤں کی انگلیاں کٹوانے کی ضرورت نہیں۔ ڈایا ڈاکٹر کورس لبلبے کے افعال کو ٹھیک کر کے انسولین ایچ پیدا کرتا ہے۔ ڈایا ڈاکٹر کورس خراب خون اور ہاتھ پاؤں کے ورم کو ٹھیک کرتا ہے۔ ڈایا ڈاکٹر کورس شوگر کی وجہ سے ہونے والی ہر طرح کی کمزوری ٹھیک کر کے صحت مند بناتا ہے اور انسولین پیدا کرتا ہے۔ ڈایا ڈاکٹر کورس امراض معدہ، مردانہ کمزوری، جوڑوں کا درد، زرد رنگت، بار بار پیشاب کا آنا اور جلدی امراض کا مکمل خاتمہ کرتا ہے۔ لبلبے کا علاج خالص جڑی بوٹیوں سے ہی ممکن ہے۔ انشاءاللہ اس دوا سے آپ مایوس نہیں ہوں گے۔ ڈایا ڈاکٹر کی قیمت 4500 ہے، لیکن کال کرنے پر آپ کو یہ میڈیسن ملے گی صرف 3500 روپے میں۔ تو ابھی کال کریں اور ڈایا ڈاکٹر گھر منگوائیں۔ گھر بیٹھے میڈیسن منگوانے کے لیے ان نمبرز پر رابطہ کریں۔ ڈایا ڈاکٹر 100% جرمن پروڈکٹ۔ میرا نام عابدہ اقبال ہے اور میں کافی عرصے سے شوگر کی مریض ہوں۔ ایک دن میری طبیعت بہت خراب ہو گئی اور میرے بچے مجھے ہسپتال لے گئے۔ جب انہوں نے میری شوگر چیک کی تو وہ بہت ہائی تھی۔ میں پریشان ہو گئی کہ میرے بچوں کا کیا بنے گا، کون ان کی دیکھ بھال کرے گا۔ ڈاکٹر نے صبح شام انجیکشن لگانے شروع کر دیے۔ 3 دن مسلسل انجیکشن لگانے کے بعد بھی میری شوگر میں کوئی کمی واقع نہیں۔ مسلسل چکر آنا، آنکھوں کے آگے اندھیرا اور نظر کا کمزور ہونا۔ میں بہت پریشان تھی کہ میری بہن نے مجھے جرمنی کی ڈایا ڈاکٹر کے بارے بتایا۔ میں نے کہا چلو یہ بھی دیکھ لیتے۔ پھر 4 دن مسلسل میں نے ڈایا ڈاکٹر کھائی تو میری طبیعت میں دن بدن تبدیلی آتی گئی، اور 4 مہینے مسلسل کھانے سے میری شوگر بالکل نارمل ہو گئی۔ ڈایا ڈاکٹر تمہارا بہت بہت شکریہ۔ دوستو، میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ شوگر کی بیماری کی وجہ سے
میں ماضی میں کتنی تکلیف سے گزرا ہوں. زندگی جیسے موت کی دہلیز پر اترنے کے لیے تیار ہی تھی. شوگر کی بیماری نے سب کچھ برباد کر دیا تھا. بار بار پیشاب کا آنا، پاؤں میں مسلسل درد اور جلن کا رہنا، سب کچھ ختم ہو گیا تھا. میرے ازدواجی تعلقات میں بھی کمی آ گئی تھی. زندگی کا سکون برباد ہو گیا تھا. ہر وقت لڑنا جھگڑنا چڑچڑاپن میری زندگی کا معمول بن گیا تھا. کہیں آرام نہیں تھا. بھائی، اللہ کی ذات بڑی غفور و رحیم ہے. آخری امید سمجھ کر میں نے ڈاکٹر صاحب کو فون کیا. بس ڈاکٹر صاحب نے میرے لیے جرمنی سے بنائی ہوئی ایک دوائی ڈایا ڈاکٹر تجویز کی، جو میں نے مسلسل 4 ماہ استعمال کی. اور الحمدللہ اللہ کریم کا شکر ہے کہ آج میں آپ کے سامنے صحت مند اور تندرست ہوں. اپنے سارے کام خود کرتا ہوں، بھاگنا دوڑنا. اب مجھے تھوڑی سی بھی تھکاوٹ محسوس نہیں ہوتی. اور میں آپ دوستوں کو بھی مشورہ دیتا ہوں کہ آپ میں سے جو بھی اس موذی اور جان لیوا مرض میں مبتلا ہیں، وہ ابھی ڈاکٹر صاحب کو فون کریں اور اپنے لیے ڈایا ڈاکٹر منگوائیں اور میری طرح تندرست اور صحت مند ہو جائیں. اب میری فیملی بھی مجھ سے بہت خوش ہے. جب ڈایا ڈاکٹر ہے پاس تو ڈاکٹر کی کیا ضرورت؟ آج ہی اپنی ڈایا ڈاکٹر بک کروائیں اور میری طرح تندرست اور صحت مند زندگی گزاریں. ڈایا ڈاکٹر تمہارا بہت شکریہ. شوگر کے مریضوں کے لیے خوشخبری. شوگر کے وہ مریض جو جگہ جگہ سے علاج کروا کر تنگ آ چکے ہیں، وہ ایک دفعہ ہم سے رابطہ کریں اور اپنے لبلبے کا مکمل علاج کروائیں. اب آپ کو ہاتھ یا پاؤں کی انگلیاں کٹوانے کی ضرورت نہیں. ڈایا ڈاکٹر کورس لبلبے کے افعال کو ٹھیک کر کے انسولین ایج پیدا کرتا ہے. ڈایا ڈاکٹر کورس خراب خون اور ہاتھ پاؤں کے ورم کو ٹھیک کرتا ہے. ڈایا ڈاکٹر کورس شوگر کی وجہ سے ہونے والی ہر طرح کی کمزوری ٹھیک کر کے صحت مند بناتا ہے اور انسولین پیدا کرتا ہے. ڈایا ڈاکٹر کورس امراض معدہ، مردانہ کمزوری، جوڑوں کا درد، زرد رنگت، بار بار پیشاب کا آنا اور جلدی امراض کا مکمل خاتمہ کرتا ہے. لبلبے کا علاج خالص جڑی بوٹیوں سے ہی ممکن ہے. انشاءاللہ اس دوا سے آپ مایوس نہیں ہوں گے. ڈایا ڈاکٹر کی قیمت 4500 ہے، لیکن کال کرنے پر آپ کو یہ میڈیسن ملے گی صرف 3500 روپے میں. تو ابھی کال کریں اور ڈایا ڈاکٹر گھر منگوائیں. گھر بیٹھے میڈیسن منگوانے کے لیے ان نمبرز پر رابطہ کریں. ڈایا ڈاکٹر 100% جرمن پروڈکٹ. لبلبے کا علاج خالص جڑی بوٹیوں سے ہی ممکن ہے. جو لوگ طرح طرح کا علاج کرا کر تنگ آ چکے ہیں، وہ ایک دفعہ ہم سے ضرور رابطہ کریں. انشاءاللہ 100% رزلٹ ملے گا. اب انسولین والے مریضوں کو بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، کیونکہ جرمنی کی ڈایا ڈاکٹر کے چند ہفتوں کے استعمال سے وہ انسولین سے چھٹکارا حاصل کر پائیں گے. ناظرین، آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں اور صدقہ جاریہ سمجھ کر اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں. ہو سکتا ہے آپ کی وجہ سے کسی کی زندگی آسان ہو جائے.